अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप द्रू टीवी देख रहे हैं। आज हमारे पास दो तीन टॉपिक्स हैं, उस पर बात करते हैं। एक तो बलोच यकजहती कमेटी के बाद, यार मैंने यकजहती को यकजहती बोला। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप द्रू टीवी देख रहे हैं। आज हमारे पास मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं, उस पर बात करते हैं। एक तो जो बच्चे हैं ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं, उनकी रेशो क्या है बलूचिस्तान में, वो बात करते हैं। दूसरा, बलोच यकजहती कमेटी के कैंप के ख़त्म होने के बाद शुदा कैंप ने भी अगले दिन यानी एक दिन के बाद उन्होंने भी अपना कैंप ख़त्म कर दिया। इस पर बात करते हैं। और इसके अलावा कोयटा में ये जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं जो दोनों हाथों से लोगों को लूट रहे हैं, इस पे भी बात करते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले शुरू करते हैं कोयटा के जो निजी हॉस्पिटल्स है ना। सरकारी हॉस्पिटलों का तो खैर कोई पुरसानी हाल नहीं है, वहाँ पे बजट आती है चली जाती है, ज़ाहिर के कोई पता रहता नहीं है इसका, ये सरकारी हॉस्पिटल्स का कोई पूछने वाला भी नहीं है। लेकिन ये एक बात मेरे ख्याल में महकमा सेहत ने एक अच्छा एक फ़ैसला लिया है, उसमें यह है कि उन्होंने ये जो प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं ना, यहाँ मैं कोयटा की बात कर रहा हूँ, मुझे बाकी शहरों का नहीं पता। कोयटा में ज़्यादातर ऐसे सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे दोनों हाथों से मरीज़ों को लूटा जाता है। एक तो ये है। दूसरा, जो सहूलियत होनी चाहिए, मतलब जितना आप पैसे ले रहे हैं उस तरह मरीज़ों को वो सहूलियत नहीं दी जाती है। बड़े बड़े नाम हैं डॉक्टरों की, मैं डॉक्टरों पे ज़ाहिर है कि बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हॉस्पिटलों पे बात कर रहा हूँ। जहाँ डॉक्टर बैठते हैं वो ज़्यादा किराए पे रहते हैं या उनका कोई और तरीक़ाकार होगा, लेकिन ज़्यादातर जो हॉस्पिटल्स के बिल्डिंग बने हैं डॉक्टरों के कम, बाकी जो है मुख्तलिफ मतलब कारोबार से मुंसलिक लोग हैं, उन्होंने भी हॉस्पिटल बनाए हैं तो वो ज़्यादा हैं। उमूमन आप कोयटा के किसी भी बड़े हॉस्पिटल में आप चले जाएँ, वहाँ पे पर नाइट मेरे ख़्याल में 6 से 7 हज़ार रुपये आपको परचेज़ किया जाता है एक रूम का, जब आपके पास पेशेंट हो और उसकी सर्जरी हो और वो जो एडमिट हो। अगर उनके कमरों की आप हालत ज़रा देखें, उनमें बदबू भी आ रही होती है, प्रॉपर पानी भी नहीं आ रहा होता है, उनके वॉशरूम वो भी बदबूदार होते हैं। मतलब कोई सफाई सुथराई का कोई भी कोई सहूलत नहीं होती है इन प्राइवेट हॉस्पिटलों में। इवन जो बेंच रखे जाते हैं ना, कुर्सियाँ रखी जाती है, वो भी या तो लोहे के बनाए जाते हैं या ये लकड़ियों के, जो अमूमन सरकारी हॉस्पिटलों में आपने देखे होंगे कि पड़े होते हैं। वही सूरत हाल होती है प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर सहूलियत का। मैं डॉक्टरों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मेडिसिन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑपरेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सहूलियत की बात कर रहा हूँ। तो उनमें भी सफाई की सूरत हाल वैसे ही होती है जिस तरह के आम एक सरकारी हॉस्पिटल का। हालांकि बहुत सारे मैं कोयटा बलूचिस्तान की बात नहीं करता हूँ, दीगर सूबों में, सिंध जैसे सूबों में आप जाएंगे, वहाँ पे सरकारी हॉस्पिटल बहुत काफ़ी हद तक जो है उनमें साफ़ सुथराई ज़्यादा होती है उनकी बनिस्बत। अगर आप कोयटा के किसी हॉस्पिटल में आप जाएं, प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो वहाँ पे आपको गंदी गंद नज़र आ रहा होगा। आप जिस कमरे में बैठे होंगे उसमें इतनी बदबू आ रही होती है कि आप सोच नहीं सकते। जो बदबू आप सिविल हॉस्पिटल में सफाई का है उस प्राइवेट हॉस्पिटल में है। सेक्रेटरी सेहत ने जी अभी कहा है कि जी वो एक कमीशन बनाएंगे, मैं थोड़ा वो रिपोर्ट पढ़ के आपको सुनाऊंगा। सेक्रेटरी सेहत बलूचिस्तान ने हेल्थ केयर कमीशन को गैर रजिस्टर्ड अस्पतालों और मैयार पर पूरा न उतरने वाले निजी अस्पतालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की हिदायत कर दी है। निजी अस्पतालों के सर्विस को बेहतर बनाने और रेगुलेट करने के लिए हेल्थ केयर कमीशन को हिदायत जारी कर दी। CEO हेल्थ केयर कमीशन ने प्राइवेट अस्पतालों को मैयार पर उतरने के लिए इकदाम करने की हिदायत की है। सेक्रेटरी सेहत अब्दुल्ला जान के मातहत महकमा सेहत ने अद्वियात की फ़रोख्त को बाकायदा बनाने के लिए इकदाम वो उठा रहे हैं, जिसकी बाकायदा निगरानी ड्रग इंस्पेक्टर के ज़रिए की जाएगी। इसमें देखें बहुत बड़ा टॉपिक है, अगर इसमें आप गहराई में जाएंगे बहुत इसमें आप जा सकते हैं, मौजू बहुत बड़ा है। एक तो ड्रग इंस्पेक्टर, इनकी भी ऊपर जो है थोड़ा सा चेक एक बैलेंस रखना चाहिए। ये लोग जाते हैं मेडिकल्स में, मेडिसन वगैरह जो होते हैं उनकी चेकिंग के लिए जाते हैं ना,
वहाँ पे भी लेदे होती है। अजीब किस्म के मेडिसिन आपको पता है ये मार्केट में आ रही होती है। 3rd नंबर के मेडिसिन भी आम मरीजों को दी जाती है। ये तो उमूमी एक अलमिया है सेहत का। दूसरा, प्राइवेट हॉस्पिटलों में मैंने जैसे कहा कि सफाई सुथराई नहीं है, और सर्विस, वही मैंने आपको कहा था कि सर्विस उनकी बेहतर नहीं है। तो अल्लाह करे कि सेक्रेटरी सेहत साहब इसमें कामयाब हो जाएं। बहरहाल, अच्छा जी, अगला सेगमेंट है जी हमारा बलूचिस्तान में ग़ज़ाई किल्लत के हवाले से एक सर्वे आया है। ये सरकारी सर्वे है, ये प्राइवेट किसी ने सर्वे नहीं कि सरकारी है। ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। अच्छा, सरकारी सर्वे के मुताबिक सूबे में 18.9% बच्चे ग़ज़ाई कमी में मुब्तला हैं। हुकूमत बलूचिस्तान ने सूरत हाल पर काबू पाने के लिए सूबे में न्यूट्रिशन एमरजेंसी तो लगाई है, लेकिन 4 साल गुजरने के बावजूद फ़ंड्स रिलीज़ नहीं किए गए। बलूचिस्तान में ग़ज़ाई कमी के शिकार बच्चों की तादाद में हर साल इजाफा होता जा रहा है, ये रिपोर्ट में कहा गया। ठीक है, सरकारी एदाद शुमार के मुताबिक 10 साल कबल ये शरह 15% थी, जो अब बढ़कर 18.9 यानी 18.9% हो चुकी है। इस तादाद में मज़ीद इजाफे का ख़दशा है। आलमी मेयर के मुताबिक अगर ये शरह 15% से ज़ायद हो तो सूरत हाल अलार्मिंग हो जाती है। इस तनाजुर में इस वक्त बलूचिस्तान में ग़ज़ाइयत की सूरत हाल तशवीशनाक है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि ग़ज़ा की कमी से मुतासर होने वाले बच्चे जिस्मानी मसाइल का शिकार हो जाते हैं। ये सरकारी रिपोर्ट है जी, मैंने आपको पढ़ के सुनाया है। 18% बच्चे हैं, आज से 10 साल पहले 15, अभी जो है वो 18% हो गई है। ग़ज़ाई किल्लत के शिकार बच्चों को अगर उमूमन आप किसी तिब्बी माहिर से आप पूछें ना, उनका कद नहीं बढ़ता, उनका वो रेशो ग्रोथ नहीं होती है जिस तरह के बच्चे का कि ग्रोथ होना चाहिए। उमूमी तौर पर जो वो सेहतमंद नहीं होते, बीमारियाँ उनको मुख्तलिफ लायक हो जाती हैं। तो ये फिर ज़हनी तौर पर जो है वो उस तरह शार्प नहीं होते। अगर आप ग़ज़ाई किल्लत का शिकार किसी बच्चे को किसी आम बच्चे के साथ, नॉर्मल बच्चे के साथ अगर आप बिठाएंगे, उसको पढ़ाने की कोशिश करेंगे, वो चीज़ जो आम बच्चे, जो सेहतमंद बच्चा जो पिक कर लेता है पढ़ाई में, वो जो है ग़ज़ाई किल्लत का शिकार बच्चा नहीं कर सकता। मतलब ये है कि वो जिस्मानी तौर पर फ़िज़िकली वो भी कमज़ोर हो जाता है, दिमागी तौर पर भी वो कमज़ोर हो जाता है, और उसका जो ग्रोथ है वो भी कम होती है उसकी, वो उस तरह ग्रोथ नहीं करता, उसका वज़न भी कम हो जाता है, उमूमन कद भी छोटा हो जाता है। ये तमाम सूरत हाल ग़ज़ाई किल्लत की वजह से होती है। और ये जैसे मैंने आपको कहा ना कि ये कब से है जी, गुज़िश्ता 10 साल से। अभी 10 साल में कौन कौन हुकूमत में आया है, आप ज़रा इसका अंदाज़ा लगा लें। और गुज़िश्ता दिन जो है हमारे साबिक़ वज़ीर आला साहब ने कहा कि नहीं, हमने तो अपने दौर में 2018 के बाद ये काम किया है। तो ये जी रिपोर्ट आपके सामने है। दावे तो किए जा रहे हैं। मैं इन रिपोर्ट को इसलिए अभी थोड़ा सा वो टच दे रहा हूँ, उस पर बात कर रहा हूँ, क्योंकि इलेक्शन है और लोग दावे करते हैं। जो उम्मीदवार, उनको ज़रा सा जब वो जाएगा वोट मांगने, कम से कम जो पढ़ा लिखा हमारा तबका है ना, वो उनसे सवाल ज़रूर पूछे कि हमारे बच्चों के लिए आपने क्या किया है। बच्चे जो है वो आपके मुस्तकबिल का मायार होते हैं, आपके फ्यूचर होते हैं, आपको फ्यूचर के लिए उनको तैयार करना होता है। तो हमारे फ्यूचर का ये हाल है जी, उनको खाना नहीं मिलता, उनको पेट भर खाना नहीं मिलता, दूध हो खाए कोई भी चीज़। वो जो इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट है वो उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, जो बच्चों के लिए इंटरनेशनल एक मेयार रखा गया है ना, वो तो मेरे ख्याल में वो रिपोर्ट भी उस तरह कहा जाए तो ये सरकारी रिपोर्ट से बहुत आगे बढ़ जाएगा। ये 60-70% तक जाएगा जो इंटरनेशनल मेयार रखा गया है बच्चों की खुराक का। वो नहीं, ये नॉर्मल एक रखा गया है कि एक बच्चे को जो है दिन में 1 गिलास दूध मिले, थोड़ा वो पेट भर के खाना मिले, बस थोड़े सेहतमंद फ्रूट टाइप के थोड़े चीज़ जो है उसको दिन में थोड़ा बहुत मिले। ये मेयार रखा गया इस रिपोर्ट में। वो जो इंटरनेशनली है वो तो है ही नहीं, वो तो ये सोच भी नहीं सकते। वो फिर 18% नहीं होगा, वो 80% से भी होगा, 60% भी हो सकता है। उस पर बड़ा एक इंडिपेंडेंट जो है रिपोर्ट बनाई जा सकती है। वो सरकारी रिपोर्ट पे फिर उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। ठीक है, आखिरी सेगमेंट है जी। कल बलोच यकजहती कमेटी ने
اپنے دھرنے کے خاتمہ کا اعلان کر دیا اور انہوں نے رخت سفر باندھ لیا ہے اسلام آباد سے کوئٹہ کی طرف۔ آج انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم کل یعنی 25 تاریخ کو جنوری کے ہم کوئٹہ پہنچیں گے، وہاں پہ پھر 27 کو ظاہر ہے کہ ان کا ایک جلسہ ہونا ہے جو انہوں نے آلریڈی اعلان کیا ہوا ہے۔ تو باقی جو ان کا لائحہ عمل ہوگا آگے کے لیے، وہ کس طرح ترتیب دیں گے، آگے کیسے بڑھیں گے، تو وہ ظاہر ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کے فیصلوں پہ۔ عمومی طور پر آپ دیکھیں کہ جو موومنٹ ہوتی ہے نا، تحریکیں ہوتی ہیں نا، ان کو چلانا مطلب ایک تسلسل کے ساتھ چلانا نا، وہ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ سال 1.5 سال تک اچھا خاصا جو ہے مومنٹم بن جاتی ہے، لیکن آہستہ آہستہ پھر وہ مومنٹم کم ہوتی جاتی ہے۔ تو یہ ابھی دیکھنا ہے کہ ڈاکٹر مبارک بلوچ صاحب ہیں، باقی جو ہیں جو چلا رہے ہیں، ابھی دیکھنا ہے کہ وہ اپنی اس مومنٹ کو کا تسلسل مضبوط سے مضبوط تر اور کیسے رکھ سکتے ہیں۔ یہ ظاہر ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا اس پہ بات ہو سکتی ہے۔ یہ تو ہمارا موضوع نہیں تھا، خیر میں نے اس کو تھوڑا سا ٹچ دے دیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی جی جمال رحسانی صاحب نے جو ہے وہ کہا ہے کہ جی ہم نے شہداء بلوچستان کیمپ جو ہے وہ ہم نے کیا ہے جی ختم۔ اس کا ایک ٹویٹ میرے پاس پڑا ہوا ہے، اس کا میں نے اسکرین شاٹ لی ہے، تو وہ اسکرین شاٹ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، پھر اس پہ تھوڑی سی بات بھی کر لیتے ہیں۔ جمال رحسانی صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم تقریباً 3 ہفتے اسلام آباد میں شہداء کے لواحقین کے ساتھ مطالبات لیے دھرنے میں بیٹھے رہے۔ الحمدللہ ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ کو وفاقی حکومت کی جانب سے منظور کر لیا گیا ہے اور یقین دہانیاں کروائی گئی ہیں کہ جلد اس پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ آج ہم اپنا دھرنا ختم کر رہے ہیں۔ ہماری ریکویسٹ میں یہ بھی شامل تھا کہ حقیقی مسنگ پرسنز کے معاملے کو جلد از جلد حل کیا جائے اور لواحقین کی دادرسی کی جائے۔ مجھے شہداء کے خاندانوں پر فخر ہے جو شدید سردی میں گھبرائے نہیں اور کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ ہمارا مشن ختم ہونے والا نہیں، یہ شروعات ہے۔ میں اس وقت سکون سے نہیں بیٹھوں گا جب تک پاکستان کے ہر شہید کو انصاف نہیں مل جاتا۔ یہ رپورٹ ہے، نہیں میرا مسکرانے کا مقصد یہ پڑھنا نہیں تھا، کوئی اور بات یاد آئی اس لیے میں نے پڑھا۔ لیکن جی ایک اور تصویر ہے، وہ ہم آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کر رہے ہیں نا۔ ابھی اس تصویر کو آپ دیکھیں نا، اس میں آپ کے جو چارٹر آف ڈیمانڈ جو ٹویٹ میں کہا گیا ہے وہ دیا جا رہا ہے، وہ کیمپ میں نہیں دیا جا رہا ہے جو لگ رہا ہے، وہ کہیں اور کسی جگہ پہ اس کو دیا جا رہا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ جی وہ بھی کیمپ ختم ہو گئی یا ان کے مطالبات تسلیم ہو گئے۔ میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ دیکھیں 2 کیمپ لگے ہوئے ہیں، ایک کیمپ بڑا خوش قسمت ہے، شہداء کیمپ بڑا خوش قسمت ہے۔ وہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے جو مسنگ پرسن کے لواحقین کا تھا وہ بڑے بدقسمت نکلے۔ ان کے پاس نہ کوئی آفیشل آیا، نہ ان کے کوئی مطالبات سنے گئے، نہ ان کو کوئی مطلب نارمل جو ہے گھومنے پھرنے کی ان کو سہولت تھی، نہ آزادی تھی، بلکہ الٹا پولیس جو ہے ان کو تنگ بھی کرتا رہا۔ یہ بھی ان کی بدقسمتی تھی کہ وہ اسلام آباد کے اندر گھسے تو داخل ہونے کی کوشش کی، ان کو مارا پیٹا گیا، ان کو ڈیپورٹ کرنے کی کوشش کی گئی، ڈیپورٹ پولیس کے مطابق ڈیپورٹ کر رہے ہیں، ان کو ڈیپورٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ پھر مقدمات بنے، انہوں نے عدالتوں سے تھوڑا بہت ریلیف لیا، پھر سیمینار ہوا، اس میں بھی لوگوں کو نہیں جانے دیا گیا، مقامی این جی اوز نے احتجاج کیا، بہت سارے مشکلات جھیلنا پڑی۔ وہ جو مسنگ پرسن کے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے بیٹھے تھے نا۔ دوسرا کیمپ بڑا خوش قسمت ہے۔ ایک تو یہ کہ جیسے ہی لاپتہ افراد کی کیمپ ختم ہو گئی، اس کے اگلے دن ہی حکومت نے کہا کہ چلیں ان سے بات کرتے ہیں، اور ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ انہوں نے لے لیے۔ دوسری طرف تو چارٹر آف ڈیمانڈ کسی نے سنا ہی نہیں، جاؤ باڑ میں۔ ان کو اچھی بات ہے میرے خیال میں، خوش قسمتی ہے نا جمال رحسانی صاحب کی، باقی جو لوگ ادھر بیٹھے ہوئے تھے کہ وہاں پہ کیمپوں میں ہیٹر بھی لگے ہوئے تھے، سکون کرسیاں بھی لگی ہوئی تھیں، آنے جانے میں کسی کو تکلیف نہیں تھی، جو جانا چاہ رہا تھا وہ جا بھی سکتا تھا۔
اور میڈیا کے تمام جو لائیو کوریج کرتی ہیں جسے ہم DSNG کہتے ہیں وہ بھی لگی ہوئی تھی، ایک ایک بندے کو کور کیا جا رہا تھا۔ دوسری طرف نہ میڈیا تھا نہ کوئی کور کرنے والا تھا، ہاں آخری دن جب انہوں نے کہا جی ہم جا رہے ہیں تو تمام میڈیا اس پہ لگا رہا کہ جی یہ جا رہے ہیں، مطلب ایک خوشی کا اظہار میڈیا کی طرف سے بھی کیا گیا، چلیں ٹھیک ہے جان چھوٹ گئی۔ اور پریس کلب والوں کی جان چھوٹ گئی جنہوں نے لیٹر بازیاں کی تھی پولیس کو، بڑے خوش ہوئے۔ اگلوں کو جو ہے نہ تو اسلام آباد انٹر ہونے میں کوئی تکلیف ہوئی، نہ ادھر بیٹھنے میں کوئی تکلیف ہوئی، نہ کوئی اور مسئلہ ان کو ہوا۔ کچھ دوستوں نے مجھے کہا کہ جی شام کے ٹائم وہاں پہ نزدیکی ایک ہوٹل ہے، 2-3 ہوٹل ہیں، ذرا کس ایریا میں عام ہوٹل تو نہیں ہوتے، اچھے لش پش ہوٹل ہوتے ہیں، وہاں پہ جو ہے شام کے ٹائم جا کے کوئی کافی انجوائے کی، کوئی چائے انجوائے کیا، کھانا انجوائے کیا، اور رات کو جو ہے بھی مسئلہ نہیں تھا، ہوٹل نزدیکی تھا، وہاں پہ سونے بھی جانا کوئی مسئلہ نہیں تھا، جا کے سو جاتے تھے۔ مطلب ایک حساب سے دیکھیں شہداء کے جو لواحقین ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر دے دے، اور جو شہید ہوئے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے، لیکن ان کے لواحقین کو اتنی تکلیف نہیں ہوئی تھی۔ ایمانداری کی بات تو یہ ہے نا، کوئی ایسی تکلیف نہیں تھی، وہ اگر مزید 1 مہینہ بیٹھ جاتے تو بھی بیٹھ سکتے تھے، کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ ان بیچاروں کے لیے تو مسئلہ تھا، چھوٹے چھوٹے بچے سردی میں کمبل آنے نہیں دے رہے ہیں، کوئی کھانے پینے کی اشیاء نہیں اندر آنے دے رہے ہیں، پولیس نے ایسا گھیراؤ کیا ہے جیسے وہ جو فلسطین میں یاد ہے آپ کو، وہ جو بارڈر پہ آئے تھے، اس کے مصر کے بارڈر پہ آئے تھے، تو وہ جو بارڈر بند کیا گیا تھا، فلسطینی کو اندر نہیں آنے دیا جا رہا تھا، تو اس طرح کا ایک صورتحال بنا دی گئی تھی۔ بڑے بدقسمت لوگ تھے، کسی نے ان کو پوچھا نہیں، اب بہت سارے لوگ تو ان کو پاکستانی بھی تسلیم نہیں کرتے، اور مطلب غدار ڈکلیئر کیا گیا ان کو۔ وہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 2 سال 4 سال کے، 8 سال کے، 10 سال کے اور 80 سال کے بوڑھوں کو کہا جی یہ غدار ہیں، ان سے بات ہی نہیں کرنی ہے، ایک کمپین چلایا گیا۔ میں پھر کہتا ہوں کہ بڑے بدقسمت تھے، بڑے ہی بدقسمت لوگ تھے کہ اتنی مصیبتیں جھیلنے کے بعد پھر روتے ہوئے، آنسو پہنچتے ہوئے واپس اپنے علاقوں کی طرف آ گئے ہیں۔ باقی دوسری طرف وہ ہنسی خوشی آئیں گے کیونکہ ان کے مطالبات تسلیم کیے گئے ہیں بقول جمال احسانی صاحب، اور جو انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ دی تھی حکومت نے کھلے دل سے ان کو تسلیم کر لیا اور مان لیا، اور ان کے لیے اقدامات یقینی طور پر ہوں گے، میں آپ کو بتا دوں۔ اس سے پہلے بھی ہوئے ہیں، لیکن انٹرویوز میں وہ کہتے ہیں کہ جی جو بندہ ہمارا شہید ہوا ہے اس کو کمپنسیٹ کیا گیا ہے، ان کو جو ہے معاوضہ دیا گیا ہے، اور ان کی جگہ ان کے عزیز اقارب کو نوکریاں بھی دی گئی ہیں۔ تو چھوٹے موٹے جو ہے اقدامات ہوئے ہیں، لیکن مزید بھی ہوں گے میرے خیال میں، جب حکومت نے اتنی بڑی جو ہے وہ کی ہے، یقین دہانی کروا دی ہے۔ چلیں شکر، خوش رہیں، کم سے کم بلوچستان سے جانے والوں میں ایک کیمپ تو سنا گیا نا۔ ابھی بلوچستان والوں کو یہ گلہ نہیں ہونا چاہیے وفاق سے، مرکز سے، کہ جی ہمارے لوگ یہاں سے جاتے ہیں تو ان کو کوئی نہیں سنا جاتا ہے۔ ایک کیمپ کو نہیں سنا گیا، دوسرے کو سنا گیا، یہ ماننا پڑے گا، اور بلوچستانیوں کو ہمیشہ ناراض نہیں ہونا چاہیے، منہ نہیں بنانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسرے کیمپ کو سنا گیا، وہ تسلیم کرتے ہیں کہ جی ہمیں سنا گیا، شہداء کیمپ کو سنا گیا، چارٹر آف ڈیمانڈ مان لیے گئے، سب کچھ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو ناراضگی نہیں ہے جی، خوش ہونا چاہیے کہ کم سے کم ایک فریق تو، ایک طبقہ تو خوش ہو کے آ رہا ہے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔